अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जाने आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सभी के लिए अल्लाह की कुदरत का एक ऐसा करिश्मा लेकर आया हूँ कि जिसको देखने के बाद यकीनन हर मुसलमान खुशी से झूम जाएगा। अगर आप चाहें तो इसको नबी का मोजिज़ा भी कह सकते हैं। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप लोगों से गुजारिश करूँगा कि वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखिएगा। साथ ही साथ गुजारिश करूँगा कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिए ताकि आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अल्लाह ने ये कायनात जो बनाई वह यकीनन अपने महबूब के सदक़े में बनाई। अगर अल्लाह अपने महबूब को न बनाता तो इस कायनात को न बनाता, और इस कायनात के अंदर जो भी चीज़ मौजूद है वो यकीनन इंसान के लिए बनाई गई है। या तो इंसान उसको देखकर खुश हो और अल्लाह का शुक्र अदा करे, या उसको इस्तेमाल करे और फिर अल्लाह का शुक्र अदा करे। यानी हर सूरत में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, क्योंकि हम वो मखलूक हैं जिसे अल्लाह ने अशरफुल मखलूकात कहा, यानी तमाम मखलूकों में सबसे ज़्यादा बेहतर। और मेरे प्यारे दोस्तों, ये सारी कायनात के अंदर अगर अल्लाह सबसे ज़्यादा किसी से मोहब्बत फरमाता है तो वह हम सब के आका नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है। अल्लाह ने यकीनन अपने महबूब जैसा किसी को नहीं बनाया। यानी अगर हम सारी कायनात में आकाए दो जहां नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जैसा ढूंढना चाहें तो यकीनन हमें नहीं मिल सकता है, क्योंकि अल्लाह ने बनाया ही नहीं। और आपने वो शेर भी सुना होगा कि मुस्तफ़ा आपके जैसा कोई आया ही नहीं, और आता भी कैसे जब अल्लाह ने बनाया ही नहीं। और मेरे प्यारे दोस्तों, आगे शायर ये कहता है कि कोई सानी नहीं रब का, न मेरे आका का, एक का जिस्म नहीं एक का साया ही नहीं। यानी आप खुद देखिए कि अल्लाह ने अपने महबूब को किस तरीके से बनाया कि यकीनन उनका साया भी नहीं। इसलिए साया नहीं था क्योंकि कोई हो सकता था कि आपके साए मुबारक के ऊपर पैर रख देता, इससे आपके साए मुबारक की तौहीन हो जाती। इसीलिए अल्लाह ने अपने महबूब का साया नहीं बनाया। और मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, अल्लाह ने अपने महबूब का नाम ऐसा रखा कि उसके अंदर एक नुक्ता भी नहीं रखा। यानी मेरे प्यारे दोस्तों, ऐसा नाम है कि अगर हम नाम लेते हैं तो यकीनन हमारे जो लब हैं वो एक दूसरे को चूम लेते हैं। इतना ज़्यादा मीठा नाम अल्लाह ने आपका रखा। यहाँ तक कि सारी कायनात में आपसे पहले किसी और का नाम मोहम्मद नहीं था। हम कितने बड़े खुश नसीब हैं कि हम नबियों के सरदार की उम्मत में। अल्लाह का हम पर लाख लाख एहसान है कि यकीनन अल्लाह ने हमें इस उम्मत के लिए चुना। और मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, एक मोमिन तब तक मोमिन नहीं हो सकता है जब तक उसके दिल के अंदर आकाए दो जहां नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा ना हो जाए, और वो अपने माँ बाप से बढ़कर, बीवी बच्चों से ज़्यादा बढ़कर नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत ना करे तब तक। तो यकीनन एक सच्चे मोमिन की यही पहचान है कि वो एक आशिक रसूल होता है। और जो आशिक रसूल होगा, जो नबी से मोहब्बत करता होगा, आखिरत में वही कामयाब हो सकता है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, यहाँ तक कि अल्लाह ने अपने महबूब के सामने कोई पर्दा नहीं रखा, यानी अपना जलवा अपने महबूब को दिखाया मेराज की रात में। और यहाँ तक कि अल्लाह फरमाता है कि मेरा नाम लेकर पहले अपनी ज़बान को पाक कर लो और उस पाक ज़बान से मेरे महबूब का नाम लेना। तो यकीनन आप देखिए कि अल्लाह अपने महबूब से कितनी ज़्यादा मोहब्बत फरमाता। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आइए मैं आप सभी को वो एक करिश्मा बता देता हूँ जिस हवाले से मैंने आज की वीडियो बनाई है। उस हवाले से अब हम कुछ बात कर लेते हैं। जैसे कि मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सभी जानते हैं कि मधुमक्खी जो होती है वह अपना छत्ता छतों के ऊपर लगाती है, पेड़ों के ऊपर लगाती है, यहाँ तक कि पहाड़ों में भी लगाती है। और यकीनन आपने ज़िंदगी में एक ना एक मरतबा शहद को ज़रूर चखा होगा, शहद को ज़रूर खाया होगा। और जब खाया होगा तो आपने इस चीज़ को महसूस किया होगा कि वो यकीनन मीठा होता है। लेकिन आपने कभी इस चीज़ के ऊपर गौर नहीं किया होगा कि मधुमक्खी जो होती है, यानी सैकड़ों फूलों के ऊपर जाकर वो रस चूसती है, और सभी का अलग अलग स्वाद होता है। कोई कड़वा होता है, कोई फीका होता है, तो कोई मीठा होता है। लेकिन उन्हीं फूलों के रस से जो शहद बनता है वो यकीनन बेइंतहा मीठा होता है, और यकीनन हम सभी बड़े शौक से खाते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, क्या आपने इस चीज़ को सोचा कि वो शहद कैसे मीठा हो जाता है? यानी सैकड़ों की तादाद में फूलों का रस चूसने के बावजूद वो जो शहद बनता है वो यकीनन मीठा बनता है। इसमें क्या राज है? हमने कभी इस चीज़ के ऊपर गौर नहीं किया। लेकिन मैं आप सभी को बता दूं, एक मरतबा नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मधुमक्खी से सवाल किया कि तेरा शहद जो होता है वो इतना मीठा क्यों होता है? यानी फूलों का रस जो होता है वो कड़वा भी होता है, फलों का रस जो होता है वो कड़वा भी होता है, कसैला भी होता है, हर तरह के स्वाद होते हैं, लेकिन शहद जो बनता है वो मीठा ही क्यों बनता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, मधुमक्खी ने बताया कि फूल का रस चूसने से लेकर उसको उगलने तक मैं आपके ऊपर दरूद व सलाम भेजती रहती हूँ। यानी मेरे प्यारे दोस्तों, मधुमक्खी जो होती है वो फूलों का रस चूस रही होती है, उस टाइम
ٹائم بھی آپ کے اوپر درود بھیج رہی ہوتی ہے، اور اس کے بعد جب وہ پھولوں کا رس چوس لیتی ہے، پھر جب وہ اپنے چھتے کی طرف چلتی ہے تب بھی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجتی رہتی ہے۔ جب تک وہ اس کو اگل نہیں دیتی ہے تب تک وہ آپ کے اوپر درود بھیجتی رہتی ہے۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اس کو غلاظت سمجھتے ہیں، گندگی سمجھتے ہیں، لیکن میں آپ سبھی کو بتا دوں اللہ نے اس کو شفا بتایا، تو یقیناً یہ گندی چیز نہیں ہے، یہ ہمارے فائدے کی چیز۔ تو میرے پیارے دوستو، میں نے اب تک آپ کو وہ کرشمہ نہیں بتایا ہے، وہ معجزہ نہیں بتایا ہے جس حوالے سے میں نے آج کی ویڈیو بنائی ہے۔ آپ سبھی کو بتا دوں، یہ جو آپ تصویر دیکھ رہے ہیں، اس تصویر کے اندر جس آدمی کا آپ کو ہاتھ نظر آ رہا ہے، اس شخص کا دعویٰ ہے، اور میں بھی اس چیز کو مانتا ہوں کہ نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نام لینے سے یقیناً تمام طرح کی بلائیں جو ہوتی ہیں وہ دور ہو جاتی ہیں، تمام طرح کی جو مصیبتیں ہوتی ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں۔ تو یقیناً یہ تو چھوٹی سی بات ہے میرے پیارے دوستو، ان کا یہ دعویٰ تھا کہ اگر ہم نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجتے ہیں اور اس کے بعد اگر ہم شہد کے چھتے کے اوپر اپنا ہاتھ رکھیں تو مدھو مکھی جو ہوتی ہے وہ ہمیں نہیں کاٹتی ہے۔ تو یقیناً یہ ہمارے نبی کا ایک معجزہ ہے کہ آپ کا نام لینے سے یقیناً مدھو مکھی جو ہوتی ہے وہ یقیناً نہیں کاٹتی ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، اس چیز کو آپ تصویر کے اندر بھی دیکھ رہے ہوں گے، اسی لیے میرے پیارے دوستو نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس زیادہ سے زیادہ درود بھیجا کرو، کیونکہ ایک روایت کے اندر آتا ہے کہ میدان محشر والے دن ایک ایسا شخص ہوگا جس کو جہنم کا پروانہ مل چکا ہوگا، لیکن آقا فرمائیں گے کہ میرے پاس تمہارا ایک تحفہ ہے، میرے پاس تمہاری ایک چیز ہے، اور جب اس کو ترازو کے اوپر ڈالا جائے گا تو یقیناً سارے گناہ جو ہوں گے وہ ہلکے پڑ جائیں گے، اور یقیناً وہ ایک نیکی اتنی زیادہ ہوگی کہ جس کی وجہ سے جس کو جہنم کا پروانہ ملنے والا تھا وہ جنت میں چلا جائے گا۔ آپ سبھی کو بتا دوں جو شخص ہوگا وہ سوال کرے گا کہ اے اللہ کے نبی اس کے اندر کیا لکھا ہے؟ تو میرے پیارے دوستوں، اس کے بعد نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمائیں گے کہ تم نے ایک مرتبہ میرے اوپر درود بھیجا تھا، تو یقیناً یہ اس درود کی برکت ہے، یہ اس درود کا بدلہ ہے۔ تو میرے پیارے دوستوں، آپ دیکھ لیجئے کہ ایک درود کی کتنی زیادہ ویلیو ہے۔ آپ سبھی کو بتا دوں اگر ہم اپنے آقا کے اوپر ایک مرتبہ درود بھیجتے ہیں تو زمین سے لے کر ساتوں آسمان تک ثواب لکھ دیا جاتا ہے۔ ہم کتنے بڑے خوش نصیب ہیں، اس چیز کو ہم سمجھ بھی نہیں سکتے ہیں، لیکن پھر بھی ہم اپنے نبی کے اوپر درود نہیں بھیجتے ہیں۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، زیادہ سے زیادہ درود کو بھیجا کرو، اس میں ہمارا ہی فائدہ ہے۔ اور میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اگر آپ کوئی دعا مانگتے ہیں، اگر آپ نبی کا وسیلہ نہیں لگاتے ہیں تو یقیناً آپ کی دعا کبھی قبول نہیں ہوگی، یعنی وہ نہ زمین کے اوپر رہتی ہے نہ آسمان میں جاتی ہے، وہ بیچ میں ہی رہ جاتی ہے۔ اسی لیے جب دعا مانگی جاتی ہے تو یقیناً آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وسیلہ لگانا بے حد ضروری ہے، تبھی ہماری دعائیں قبول ہوں گی۔ تو یقیناً آپ دیکھ لیجئے کہ اللہ یقیناً دعائیں بھی تب قبول کرتا ہے جب ہم اس کے محبوب کا وسیلہ لگاتے ہیں۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، آپ خود سوچئے کہ اللہ کے محبوب کی کیا شان ہوگی، اللہ کے محبوب کا کیا مقام ہوگا، ہم یقیناً تصور بھی نہیں کر سکتے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، مجھے امید ہے کہ آپ کو میری بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے، اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا فیس بک، واٹس ایپ، بھائی بہن سپورٹ سے جہاں تک ہو سکے وہاں تک۔ ساتھ ہی ساتھ گزارش کروں گا کہ اگر آپ کو ہماری ویڈیو کے اندر کوئی بھی بات پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا۔ ساتھ ہی ساتھ گزارش کروں گا کہ اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ ہی ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجیے تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ تو میرے پیارے دوست، بس آج کی ویڈیو کے اندر اتنا ہی۔ اپنا خیال رکھیے، خوش رہیے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔